का वक्त के बारे में इतना सुबह के वक्त बोला कि 20 मिनट का वक्त होना चाहिए जवाब जी। शाम के वक्त कितना वक्त होगा? पहले तो ये बात समझ लें आप कि सुबह को भी जवाल नहीं होता, शाम को भी जवाल नहीं होता। ये सिर्फ कश्मीर में ही एक लफ्ज मशहूर है, सुबह का जवाल, दोपहर का जवाल और शाम का जवाल। जवाल होता है सिर्फ दोपहर को दिन में, सुबह होता है तुलुए आफ्ताब, शाम को होता है गुरूब आफ्ताब। तुलुए आफ्ताब और गुरूब आफ्ताब ये दो वक्त जो हैं ये सूरज निकलने के और सूरज डूबने के। अब इसकी तफसील तो मैं आपको नहीं बताऊंगा कि तुलू किस वक्त से शुरू होता है। अब ऐसे समझें, जैसे ये जगह, इसके इस तरफ और इस तरफ दोनों में दरमियान में ये पहाड़ है। यहां से जब सूरज निकलना शुरू होता है, ये किनारा सूरज के ऊपर निकला तो रोशनी हुई, पूरा सूरज जब यहां तक आएगा इतने में लगते हैं 7.5 मिनट। कितने लगते हैं? 7.5। जब इसके तुलू होने में 7.5 मिनट लगते हैं तो गुरूब होने में भी कितने मिनट लगेंगे? तो ये तुलू और गुरूब का जो वक्त है ना, असल में इतनी देर सजदा करने की इजाजत नहीं है। बाकी इबादत कर सकते हैं, क्योंकि ये वक्त है उन लोगों की इबादत का जो सूरज को पूजते हैं कि जिस वक्त वो निकलता है उस वक्त भी सजदा करते हैं, जब डूबता है उस वक्त भी सजदा करते हैं। इसलिए इन दो वक्तों से मना किया गया। और हदीस शरीफ में आया है, ला सलात बादल फज्र हत्ता तत्लुइ शम्स, ला सलात बादल अस्र हत्ता तग़रुब शम्स। फजर की नमाज के बाद जब तक सूरज निकल ना आए, तुलू ना हो जाए, जाहिर ना हो, उस वक्त तक, और असर के बाद जब तक सूरज पूरा गुरूब ना हो उस वक्त तक कोई नमाज नहीं। इससे मुराद है नफिल नमाजें या उसी दिन की कज़ा नमाजें नहीं पढ़ सकता। इतनी बात भी समझ में आ गई ना। अब ये जो 20 मिनट का मसला है या 15 मिनट का मसला, तो असल ये है कि ये जो 7.5 मिनट हैं इनमें कोई सजदा करना जायज नहीं है। एहतियातन उलमा ने 7.5 को 2 हिस्सों पे तकसीम करें। 7.5 को 2 पर तकसीम करो, कितने होंगे? 3.25। तो 7.5 से 3.25 मिनट पहले और 7.5 से 3.25 मिनट बाद, कितने हो गए? 15 मिनट। असल ये 15 मिनट एहतियात के रखे हैं कि घड़ियों में भी फर्क होता है और एहतियातन, कोई जल्दी भी नहीं है। इतनी देर सुबह जब होती है तो सूरज निकलने के बाद से 15 मिनट तक कोई नमाज ना पढ़े। 15 मिनट हो जाए तो उसके बाद नमाज पढ़ सकते हैं। बात समझ में आई ना। अब जो सूरज गुरूब होने का वक्त है, सूरज गुरूब होने के सिलसिले में ये बात जाहिर आप जहन में रखें कि ये सवाल तो पैदा हो सकता था आपके जहन में कि सूरज के गुरूब होने में भी कितना टाइम लगता है। तो यहां भी फिर कम से कम 15 मिनट क्या होनी चाहिए? नमाज नहीं होनी चाहिए। हालांकि शरीयत ये कहती है कि आखिर वक्त तक असर की नमाज पढ़ी जा सकती है, और जैसे सूरज गुरूब हुआ फौरन असर की नमाज, मगरिब की नमाज पढ़ी जा सकती है। बात समझ में आ रही है ना। तो जब ये सूरज निकल रहा था ना, तो उस वक्त जमीन वालों पर पूरा सूरज जाहिर नहीं, इसके पूरे जाहिर होने तक वो लोग सजदा करते रहते हैं। और गुरूब जब होता है तो फिर ये सामने गुरूब होता है, इसका थोड़ा हिस्सा छुपता है, ज्यादा हिस्सा खुला रहता है। जब तक इसका कोई किनारा नजर आ रहा हो तब तक ये हमारी दस्तरस में है, हमारे कब्जे में है, यानी हमारी नजर में है। तो जब तक ये नजर आ रहा है तब तक नमाज पढ़ सकते हैं। इसके गुरूब होने में कितना टाइम लगता है? 1 मिनट। आखिरी मिनट जो होगा ना, आखिरी, उसमें ये छुपेगा, इसका आखिरी किनारा जो होगा। असल में वो 1 मिनट जो है ना गुरूब आफ्ताब का, उसी 1 मिनट में ये पूरा आखिरी हिस्सा इसका छुपता है। उस 1 मिनट में सजदा करने की इजाजत नहीं है। ये भी समझ में आई ना बात। रह गया जवाल का वक्त जो है। अब मगरिब की नमाज में जो हमारे यहाँ गुरूब आफ्ताब है, उससे पहले 15 मिनट सूरज का रंग बदलना शुरू हो जाता है। और ये रंग हमको गर्मियों में नजर आता है, सर्दियों में। गर्मियों के जमाने में आप देखेंगे तो सूरज की टिकिया बहुत बड़ी होती है, और जब ये गुरूब होने का वक्त होता है तो उससे तकरीबन 15-20 मिनट पहले सूरज के जो असल टिकिया है इसके आसपास हल्दी कलर का एक होला सा वो दायरा बनता है। जिस वक्त वो दायरा बनता है ना, तो उस वक्त इस चीज का इशारा मिलता है कि अब सूरज गुरूब होना शुरू। तो जब गुरूब होना शुरू होता है तो फिर ये मकरूह वक्त है। इस वक्त
اگر کسی آدمی نے اس دن کی نماز نہ پڑھی ہو تو چونکہ نماز قضا ہوگی جب مغرب کا وقت شروع ہوگا، تو مغرب کا وقت شروع ہوگا جب پورا سورج غروب ہو جائے گا، تو پورا غروب ہوا نہیں ہے تو اس آدمی کو جس نے ابھی تک نماز نہیں پڑھی اس کو نماز پڑھنے کی اجازت ہے۔ بات سمجھ میں آئی نا؟ رہ گیا زوال۔ زوال ہے صرف ظہر میں۔ ظہر کا مطلب یہ ہے کہ سورج جب چڑھتا ہے تو آہستہ آہستہ سامنے آتا ہے، ہر چیز کا سایہ اس کے مخالف سمت میں ہوتا ہے۔ سورج ادھر سے چڑھ رہا ہے نا، تو سایہ کس طرح ہوگا؟ ایک وقت آئے گا سورج بالکل بیچ میں آ جاتا ہے، ہر چیز کا سایہ اس کے پیروں میں رہتا ہے، دائیں بائیں کہیں نظر نہیں آتا۔ پھر جب سورج ڈھلنے لگتا ہے، آگے کو ہوتا ہے، تو سایہ اس طرف چلنے لگتا ہے مخالف سمت میں۔ تو جس وقت یہ نیچے کو اترنا شروع ہوتا ہے نا، اس کو کہتے ہیں زوال۔ زوال جو ہے وہ مکروہ وقت نہیں ہے، زوال تو اصل میں نماز کا وقت ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ زوال نماز کا وقت ہے، کہ جیسے مثلا یہ موبائل ہے یہاں رکھا ہوا، یہ ایک درخت مان لو یا کوئی بھی چیز، کوئی عمارت یا انسان، سورج مشرق سے نکلے گا تو اس کا سایہ لمبا ہوگا، جتنا سورج سامنے آئے گا اس کا سایہ چھوٹا ہوتا رہے گا۔ ایک وقت آئے گا کہ سورج بالکل اوپر ہوگا، اس کا سایہ دائیں بائیں۔ یہ جو وقت ہے نا جب اس کا دائیں بائیں کہیں بھی سایہ نہیں ہے، یہ ہے وقت مکروہ، اس کو کہتے ہیں استواء شمس، سورج بالکل آسمان کے بیچ میں آ گئے، اور یہ ہوتا ہے آدھے منٹ کا۔ کتنے منٹ کا؟ بس یہ تھوڑے رکے گا سورج، یہ تو چل ہی رہا ہے نا، بس یہ سایہ اس طرف سے اس طرف منتقل ہونے میں آدھا منٹ لگتا ہے۔ اصل تو یہ آدھا منٹ مکروہ ہے، اس میں کسی سجدے کرنے کی اجازت نہیں، لیکن احتیاطاً اس سے 5 منٹ پہلے مکروہ وقت بتاتے ہیں علماء کہ 5 منٹ پہلے ہی احتیاط کرو، اس لیے کہ 4 رکعت پڑھنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے؟ ہو سکتا ہے کسی نے 5 منٹ پہلے نماز شروع کی ہو، یہ سوچ کر کے ابھی تو 5 منٹ ہیں تو میں تو 4.5 منٹ میں نماز، اور اس کو سجدہ صاحب ہو گیا یا غلطی ہو گئی، اور اس کا آخری سجدہ یا اتحیات اس وقت ہو رہی ہو جب استواء شمس ہو چکا ہو، تو مکروہ وقت میں یہ نماز ہوگی، اس لیے اس کو منع کر دیتے ہیں کہ تم نماز 5 منٹ پہلے مت پڑھو۔ جب یہ سورج ڈھلے گا، ڈھلنے کا نام ہے زوال۔ زوال کا مطلب ہے جب یہ ادھر آیا تو اس چیز کا سایہ پیچھے ایک ذرا ایک اشاریہ ہی ہو، تو اب ظہر کا وقت شروع ہو گیا۔ تو کشمیر میں مشہور ہے کہ زوال مکروہ وقت ہے، زوال مکروہ وقت نہیں ہے، زوال اصل میں ظہر کی نماز کا شروع وقت ہے۔ اور صبح کو جو زوال کہتے ہیں وہ اصل میں وہ لفظ ہے طلوع آفتاب، اور شام کے زوال کا اصل نام ہے غروب آفتاب۔ غروب آفتاب اور طلوع آفتاب اور استواء شمس، سورج کا بالکل بیچ میں آ جانا کہ کوئی سایہ کہیں نہ ہو، یہ 3 وقت مکروہ ہیں، ان میں اجازت نہیں ہے۔ البتہ فجر کی نماز کا مسئلہ یہ ہے کہ فجر میں چونکہ سورج کی پوری ٹکیا کو ظاہر ہونے میں 7.5 منٹ لگتے ہیں، احتیاطاً علماء 7.5 کو دگنا کر کے 15 منٹ بتاتے ہیں کہ ان 15 منٹوں میں نماز نہ پڑھو۔ 20 منٹ کا بھی کسی جگہ بتاتے ہیں، لیکن اگر کسی آدمی نے سورج جو طلوع آفتاب کا ٹائم لکھا ہے نا، اس کے 15 منٹ کے بعد بھی نماز پڑھ لی تو اس کی نماز بلا کراہت ہو گئی، کوئی حرج نہیں ہے۔